अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम उमर है। आपकी खिदमत में हाजिर हूँ एक नई वीडियो के साथ। सबसे पहले दरख्वास्त है कि अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब कर लीजिए, और अगर आपको मेरा काम पसंद आए तो वीडियो को लाइक भी ज़रूर कीजिएगा। याद रहे 5000 सब्सक्राइबर तक का हमारा टारगेट है। कोशिश है कि इसी साल कंप्लीट कर लें। कोई 1800 के करीब उसमें सब्सक्राइबर्स कम हैं, तो कोशिश करके उनको कंप्लीट कराने में मदद कीजिए। आज के ब्लॉग का आगाज़ करूँगा एक अच्छी खबर के साथ। 10 रुपये पेट्रोल की कीमत में कमी आई है हुकूमत की तरफ से। एक बड़ा रिलीफ है आवाम के लिए। मैं समझता हूँ कि एक अच्छी खबर है। कुछ नहीं भी कम करते तो हम क्या कर लेते, इतना ही इम्कान था। 11 रुपये, 10 रुपये, 7 रुपये, इस तरीके की खबरें चल रही थी। नंबर जो आया फाइनल 10 रुपये आया। तो अब जो है वो 1000 रुपये में 4 लीटर पेट्रोल आ जाएगा। मेरे लिए बड़ा एक ये कंसर्न होता था मैं जब गाड़ी लेके निकलता था कि यार 1000 रुपये में 4 लीटर भी नहीं आ रहा। इतना तो कम से कम दे दो गाड़ी के लिए, 4 लीटर तो दे दो। तो अब चले जी 4 लीटर, उन्होंने कहा ले लो भाई 4 लीटर हमने कर दिया है। उम्मीद करते हैं कि आने वाले टाइम में भी मज़ीद हमें कमी देखने को मिलेगी, और जो महंगाई का एक इस वक्त जिन है जो बेकाबू हुआ है उसको भी कंट्रोल किया जाएगा, क्योंकि महंगाई में ना अभी तक कोई कमी नहीं आ रही है। ये रिलीफ तो आते रहते हैं, लेकिन जो अगर आप ओवरऑल इन्फ्लेशन की बात करें ना, तो उसके ऊपर कोई ऐसा इम्पैक्ट नज़र नहीं आता। या तो किरायों में कमी देखने को मिला है तो भी समझ आए, तो इस तरीके के जो रिलीफ है ना वो अभी तक नहीं आ रहे हैं। खैर, अब बात कर लेते हैं नंबर गेम्स की। हुकूमत इस वक्त एक केओस मुल्क के अंदर ना क्रिएट हुआ है। अगर आप देखें पिछले 2-3 दिन से हर कोई मौलाना फजल रहमान के घर के चक्कर लगा रहा है, और तो और पीटीआई ने तो पीछे नमाज भी पढ़ ली। जो मतलब एक टाइम तक क्रिटिसाइज करते रहे, उन्होंने मतलब इतना वो कर लिया कि उनके घर चले गए, और उनकी इमामत भी माशाल्लाह मौलाना फजल रहमान साहब ने कराई। बहुत ही अच्छा अमल है। और पीटीआई अब जिस तरीके से उनके साथ इस वक्त चल रही है और उनका साथ मांग रही है, तो मेरे ख्याल में मैं समझने से कासिर हूँ। आप लोग जरूर जरूर कमेंट कीजिएगा इस बारे में। अगर इमरान खान साहब बाहर होते तो भी क्या यही सिचुएशन होती? अगर इस तरीके की कोई सूरत हाल बनती, क्या खान साहब उनके पास जाते? अगर आप गौर करें ना, तो मौलाना साहब किसी भी पीटीआई वाले के घर नहीं गए। ये पीटीआई वाले हैं जो बार बार आ रहे हैं। और अभी जितने भी सियासतदान हैं, अगर मैं नाम लूँ, बिलावल जरदारी साहब हों, इवन शहबाज शरीफ साहब प्राइम मिनिस्टर हों, अनवारुल हक काकड़ साहब एक्स प्राइम मिनिस्टर, हर कोई मौलाना साहब के पास आया। चक्कर क्या है? असल में आइन में करनी है तरमीम, और जब तक नंबर गेम पूरा नहीं होगा तब तक ये करने से कासिर है। हुकूमत कह तो रही है कि हमारे नंबर्स पूरे हो गए। ख्वाजा आसिफ साहब ने भी बयान दिया था, लेकिन आज का ख्वाजा आसिफ साहब का बयान चेंज था। उनका हो सकता है नंबर अभी पूरे नहीं हुए हो, तो हो जाएंगे वाली बात आ रही है। और ये भी कहा जा रहा है कि मौलाना साहब भी बस ऑलमोस्ट मान गए हैं। कुछ नोक पलक बाकी है, बस थोड़ा बहुत जो है वो उनको मनाना बाकी रह गया है। 90% गवर्नमेंट की तरफ से कहा जा रहा है कि मौलाना साहब मान गए हैं। लेकिन जो स्टेटमेंट मौलाना साहब की तरफ से आती है वो ये आती है कि ही इज़ नॉट एग्री कि आप जजेस की जो एज है वो बढ़ाएं, या उनका जो रिटायरमेंट प्लान था, जो चीज़ें उन्होंने चेंज करनी है वो उसमें हर चीज़ से एग्री नहीं है। मुसव्वदे की बात हो रही है, और ये भी कहा गया है कि कुछ चीज़ें अभी हिडन भी हैं, वो पता नहीं है सबको कि ये क्या तरमीम है। तो मुसव्वदे की जब बात हो रही है तो हर कोई कह रहा है कि भाई हमें मुसव्वदा दीजिए, हमें बताइए कि क्या है, हम पढ़ेंगे पहले जितनी भी पार्टीज़ हैं। उसके अंदर पीटीआई, इवन गौर खान साहब का मैं स्टेटमेंट देख रहा था, उन्होंने भी यही बात बोली कि हम लोग जो है देखना चाहते हैं कि क्या है। अख्तर मैंगल साहब ने भी सेम बात बोली पीएम को। लापता अफराद के बारे में 2 चीज़ों के उन्होंने बोला। जब पीएम साहब ने अख्तर मैंगल साहब को बोला कि आप वापस आ जाएं सरकार में, तो उन्होंने कहा कि लापता अफराद और ये मुसव्वदा क्या है, ये हम देखें तो सही आपने क्या अमेंडमेंट करनी है। तो ये अमेंडमेंट का जो चक्कर है इस वक्त, ये नंबर गेम पूरा करने का ये चल रहा है। कहा जा रहा है आज 16 सितंबर है, तो उम्मीद है कि आज ये कंप्लीट हो जाए। अब ये कंप्लीट होता है या नहीं होता, देखते हैं इसको। इसके बारे में जो भी अपडेट आएगी आपको फौरन बताएंगे। इस वक्त तो एक गहमा गहमी की सिचुएशन है, कौन किसके साथ है ये तमाम चीज़ें आज पता चली जाएंगी। तो अब मैं बात करता हूँ इसी सिचुएशन पे जो नजम सेठी साहब का एनालिसिस था। उन्होंने कहा कि जी इनको जो लाए हैं हुकूमत को, वो इसीलिए लाए हैं कि ये अमेंडमेंट्स करें, ये चेंजेस करें। और उन्होंने कहा है कि अगर आप ये नहीं कर सकते तो हमें बता दें, हम खुद कर लेंगे। अब वो कौन है, किसके ऊपर उनका इशारा है, मेरे हाल में मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन नजम सेठी साहब का 2 दिन पहले के प्रोग्राम में ये स्टेटमेंट था। अच्छा, एक और खबर भी गर्दिश कर रही है कि नवाज शरीफ साहब जो है वो इस तमाम चीज़ से खुश नहीं है। जिस तरीके से शहबाज शरीफ साहब ने सिचुएशन को डील किया है, वो इस चीज़ से बिल्कुल भी खुश नहीं है। और ना वो मौलाना फजल रहमान से मिले, ना उन्होंने जरदारी साहब से मुलाकात की, और वो इस चीज़ का हिस्सा नहीं बनना चाह रहे। अब एक बहुत ही इंपॉर्टेंट खबर शेयर करेंगे। डोनाल्ड ट्रंप, अमेरिकन एक्स प्रेसिडेंट, उनके ऊपर दोबारा से हमला हुआ है। जी हाँ नाजरीन, डोनाल्ड ट्रंप एक्स प्रेसिडेंट पे दोबारा से हमला हुआ है। पहला हमला हुआ था उनकी रैली में, जो उनके कान के पास से गोली गई थी, उसमें बाल बाल बचे थे। और अब जो फायरिंग हुई है उनकी रैली के बाहर, उसमें भी बताया जा रहा है वो सेफ हैं, लेकिन ये दूसरा हमला है जो उनके ऊपर किया गया है।
اب میں ذرا بات کر لیتا ہوں اسرائیل اور فلسطین کی. زیتون پہ جو بمبارڈمنٹ کی ہے اسرائیل نے، اس میں جو 10 لوگ شہید ہوئے ان بچے بھی شامل ہیں. تو میں اپنے چینل کے توسط سے یہی ریکویسٹ کرتا آ رہا ہوں اور دوبارہ کروں گا کہ اس جنگ کو جلد از جلد رکوانا چاہیے اور فلسطینیوں کی نسل کشی بند کرنی چاہیے. 3 سسپیکٹ جو کراچی میں مونکی پاکس کے تھے ان کو گھر بھیج دیا گیا ہے. بتایا گیا ہے کہ اب جو ان کے ٹیسٹ کیے گئے ہیں اس کے اندر ایسی کوئی علامات نہیں ہیں، تو اس لیے ان کو گھر بھیج دیا گیا ہے. اچھا ناظرین، اب بات کر لیتے ہیں ذرا IMF کی. جو ہمارے وزیر خزانہ ہیں محمد اورنگزیب صاحب، انہوں نے کہا ہے کہ 25 سپٹمبر کو ہم بیل آؤٹ پیکیج کو جو ہے وہ سیکیور کر لیں گے اور یہ تمام چیزیں فائنل ہو جائیں گی. اب یہ ہوتا ہے نہیں ہوتا ہے 25 سپٹمبر کو پتہ لگے گا، جیسی اپڈیٹ آئے گی آپ کو بتائیں گے. لیکن یہ جو پیکیج ہے یہ 7 بلین کا بتایا جا رہا ہے اور اس کے بعد مزید قرضوں کا بوجھ پاکستانی عوام پہ پڑے گا اور پھر پاکستان کے اندر ایک نیا طوفان مہنگائی کا دیکھنے کو ملے گا. یہ جو لوگ کہہ رہے ہیں کہ مہنگائی کم ہو جائے گی یا بجلی کی قیمتیں کم ہو جائیں گی، ایسا کچھ بھی نہیں ہونے والا. ابھی مجھے حال فی الحال کے اندر سمجھ لیں آپ 1.5 سال تو ایسا کچھ نہیں نظر آتا. اس کے بعد اگر کوئی چیز ہو جائے تو وہ ایک الگ بات ہے، لیکن ابھی تک جو میرا ذاتی تجزیہ ہے اس میں مجھے ایسی کوئی چیز ہوتی نظر نہیں آ رہی. مجھے آنے والا جو سال ہے 2025 اس کے اندر کمر کس لینے والا حساب ہوگا. ویسے ہی لوگ بہت کمر کس چکے ہیں، اس کے بعد آنے والا سال جو ہے اس میں مزید کمر کسنی پڑے گی، کیونکہ جو اب بجلی کے آنے والے بل ہیں وہ بہت زیادہ ہیں. آپ اگر دیکھیں ابھی سردیوں کا جو بل ہے وہ اتنے ہیں کہ 20 25 30 ہزار روپے کچھ کوئی کاؤنٹ ہی نہیں ہے. تو ظاہر ہے اب جو آنے والی گرمیاں ہوں گی اس میں آپ کے لاکھ تک کے بل جائیں گے. جو تھوڑا بہت اے سی چلائیں گے ان کے بل آرام سے 70,000 75,000 تک جائیں گے. تو یہ بجلی کی قیمتیں ہوں، مہنگائی کا طوفان ہو، یہ وہ جن ہے جو ابھی بے قابو ہے. مزید جب قرضے آ رہے ہیں، قرضوں کا جن بھی بے قابو ہے. ہر جن اس وقت پاکستان میں بے قابو ہوا ہے. تو جب تک یہ تمام جن کنٹرول نہیں ہوں گے، جب تک یہ IPPs والا مسئلہ حل نہیں ہوتا، تب تک ہمیں مہنگائی میں کمی یا بجلی کی قیمتوں میں کمی دیکھنے کو نہیں ملے گی. تو اب وہ بیل آؤٹ پیکیج سیکیور ہو بھی جاتا ہے، ان پیسوں کے آنے کے بعد کیا ہوتا ہے یہ بھی اس کے اوپر بھی ایک سوال ہے کہ وہ پیسے کس مد میں استعمال ہوں گے. میری ایک چھوٹی سی اس وقت صلاح تمام سرکاری پارٹیز کو یہ رہتی ہے کہ بھائی آپ سب مل بیٹھیں، چاہے اس کے اندر PTI کیوں نہ ہو. اس وقت قوم کے لیے آپ مل بیٹھیں. عمران خان صاحب جو کسی سے بات کرنے کو تیار نہیں ہوتے، عمران خان صاحب کو بھی چاہیے کہ اس وقت وہ سیاسی پارٹیز سے بات کرنے کو تیار رہیں اور مل بیٹھیں گے، کوئی حل نکالیں گے. اس مہنگائی کو کیسے کنٹرول کرنا ہے. پیسے آپ کے پاس آ بھی جاتے ہیں 25 سپٹمبر کو تو کیا ہوگا؟ آگے کا آپ کا لاہ عمل کیا ہے؟ کیا وہ پرانے قرضوں میں چلے جائیں گے؟ کیا وہ IPPs کو چلے جائیں گے؟ کیا وہ سرکاری گاڑیاں لینے میں چلے جائیں گے؟ آپ کا ایجنڈا کیا ہے؟ آپ کس طریقے سے ریلیف دیں گے؟ آپ کس طریقے سے پاکستان کو معاشی طور پہ مستحکم کریں گے؟ اس بارے میں سوچیں. امید کرتا ہوں کہ ہماری سرکار اس بارے میں سوچے. فائنانس منسٹر، پلاننگ منسٹر، ڈیولپمنٹ منسٹر، پتہ نہیں کون سے منسٹرز رکھے ہوئے ہیں، تو اس کے اوپر بھی ضرور کوئی نہ کوئی ایجنڈا، کوئی نہ کوئی بات تو ہوگی. کل ناظرین 12 ربیع الاول ہے، بہت ہی ایک مبارک دن ہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش ہے. کوشش کیجئے اس دن پہ عبادت کیجئے اور عبادت میں مجھے بھی یاد رکھیے اور خود کے ساتھ یہ وعدہ کیجئے کہ ان کے بتائے ہوئے راستے پہ چلنے کی پوری کوشش کریں گے. آمین. تو آخر میں پھر سے بات کروں گا پولیو ویکسین کے حوالے سے. کسی کو بھی لگتا ہے کسی بھی وجہ سے پولیو ویکسین غلط ہے تو وہ اپنے ذہن سے خیال نکال دے. پولیو ویکسین بچوں کے لیے بہت ضروری ہے، ہماری آنے والی جنریشن کے لیے بہت ضروری ہے. میک شیور کریں کہ جب بھی پولیو والے آئیں آپ کے گھر پہ، گھر میں بچے ہیں اور ان کو ویکسین نہیں لگی ہوئی، تو آپ کو ویکسین لازمی ان کو پلانی ہے. پولیو ایک ایسی بیماری ہے جس کا کوئی علاج نہیں ہے. خدا نہ خواستہ اگر آپ کے بچے کے اندر یہ چیز آ گئی ایک دفعہ تو اس کی ساری زندگی اس وجہ سے خراب ہو جائے گی. تو میک شیور کریں، یقینی بنائیں کہ اپنے بچوں کو پولیو کے قطرے پلانے ہیں. امید کرتا ہوں آپ کو میرا آج کا بلاگ پسند آیا ہوگا. اگر پسند آیا ہے تو لائک کیجئے، چینل کو سبسکرائب کیجئے. 5,000 سبسکرائبر والا جو ٹارگٹ ہے وہ نہیں بھولنا ہے. دسمبر تک ہمارا یہ ایم ہے کہ 5,000 سبسکرائبر کمپلیٹ کریں. اگر ہم نے کمپلیٹ کر لیا تو نیو ایئر کے اوپر ہم کریں گے ایک زبردست سی پارٹی اور آپ کے لیے لائیں گے ایک سرپرائز. اللہ پاکستان کا حامی و ناصر رہے.